सन 1957 का तकरीबन वाक़या है, 57 का वाक़या, 1957 का। छोटी लाइन चलती थी, छोटी लाइन गोरखपुर से गोंडा के लिए छोटी लाइन एक चलती थी और वो कोयले वाला इंजन उसमें लगा होता था पहले। तो जब उसमें गाड़ियाँ, जब एक ट्रेन, उसका ड्राइवर है मोहम्मद कासिम नाम का, सुनिए, मोहम्मद कासिम नाम का ड्राइवर गाड़ी ट्रेन चला रहा है। और जब ट्रेन गोरखपुर से बढ़नी और बढ़नी को क्रॉस करते हुए जब वो कौवापुर स्टेशन के पास से गुजरी और तुलसीपुर के पास एक पुल था, उस पुल के पास को क्रॉस करने के बाद आगे बढ़ती है, तो ट्रेन ड्राइवर ने, मोहम्मद कासिम ने देखा कि एक 17-18 साल की एक लड़की दौड़ती हुई चली आ रही है और वो ट्रेन की पटरी के नीचे आकर लेट गई है, खुदकुशी करना चाहती है। ट्रेन के ड्राइवर ने हैवी ब्रेक लगाए, कोशिश की कि ट्रेन को रोकें, लेकिन चूंकि वो ज्यादा दूर नहीं थी लड़की, इसलिए डर था कि हम ब्रेक, एकदम तो ब्रेक लगेंगे नहीं, ब्रेक धीरे ही धीरे लगते हैं ट्रेन के। लेकिन उसने कोशिश करके ट्रेन के ब्रेक को लगाने की कोशिश की, हैवी ब्रेक लगाए और ब्रेक लगाने में वो कामयाब हुआ। जब उसने मुड़ पीछे देखा तो क्या देखता है कि लड़की में और ट्रेन के पहिए में सिर्फ एक बालिश्त का, एक बित्ते का फर्क है। लड़की ट्रेन के पहिए के नीचे है लेकिन एक बालिश्त रह गई है। अगर एक बालिश्त और गाड़ी आगे बढ़ जाती तो लड़की के ऊपर चढ़ जाती। ठंडी सांस ली कि लड़की बच गई। ट्रेन का ड्राइवर नीचे उतरता है, इतने में खेत में काम करने वाले लोग उस लड़की को बचाने के लिए जब दौड़ते हैं तो ट्रेन के ड्राइवर के साथ साथ लोग वहां जमा हैं। जब उस लड़की को उठाया जाता है, उसकी सांस सूंघी जाती है, दिल की धड़कन देखी जाती है, तो पता चलता है कि लड़की हार्ट अटैक से मर चुकी है। ट्रेन उसके ऊपर नहीं चढ़ी, लेकिन ट्रेन की पहिए का खदशा उस लड़की को ले डूबा, ये सोचते हुए कि हम मरेंगे तो कैसे मरेंगे, ट्रेन चंद कदमों पर है। इससे पहले कि पहिया उसके ऊपर चढ़ता, उसको अटैक पड़ा और वो मर गई। पहिया चलने से पहले, चढ़ने से पहले वो लड़की मर गई। उस वक्त मोहम्मद कासिम ने ये बयान दिया कि आज कुरान की इस आयत के ऊपर मेरा यकीन बहुत मजबूत हो गया। मा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, जो तुम चाहो ज़रूरी नहीं कि वो पूरा हो, पूरा वही होता है जो अल्लाह चाहता है। मैंने पूरी कोशिश की इस लड़की को बचाने की, मैंने पूरी कोशिश की इस 18 साल की लड़की को बचाकर उसके माँ बाप के हवाले कर दिया जाए, पूरी कोशिश की। और ज़िंदगी में मैंने अपनी लाइफ में इतने हैवी ब्रेक कभी नहीं लगाए, लेकिन इसके बावजूद मैं इस लड़की को नहीं बचा सका। इसलिए ये सोचना कि किसी की जान बचाना या किसी की जान लेना इंसान के हाथ में है, ये तसव्वुर गलत है। ये किसी की इंसान के हाथ में नहीं है। अगर किसी की जान बचाना इंसान के हाथ में होता तो माफ़ कीजिए, मोहम्मद कासिम इस लड़की की जान को बचा लेता और कामयाब हो गया। लेकिन मोहम्मद कासिम ने कहा कि आज यकीन हो गया इस बात, कुरान की आयत पर तो पहले से मानता हूँ, लेकिन आज मुकम्मल यकीन है कि जो हम चाहें वो ज़रूरी नहीं कि पूरा हो, वही होता है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है। हमारे आपके चाहने से कुछ नहीं होता। तौहीद हमारा रिश्ता मजबूत करता और दुनिया का हर मजहब यही कहता है, दुनिया का हर निज़ाम हमें इंसानियत से जोड़ता है। और कुरान ने तो खानदान करार दे दिया है। पढ़ें, ये जो मीडिया वाले जो उछालते रहते हैं और अपने पालतू कुत्तों को पाल रखा है, जरा तसव्वुर करें कि इस्लाम ने कैसा तसव्वुर पेश किया है। या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। हाय संपूर्ण जगत की मानव जाति है, सारी दुनिया के इंसानों, अल्लाह क्या कह रहा है? हाय सारी दुनिया के इंसानों, आए सारी दुनिया के लोगों, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, हमने तुमको एक मर्द से और एक औरत से पैदा किया है।
ہم نے تم کو ایک استری سے ایک پروش سے جنما ہے, تمہارا باپ ایک, تمہاری ماں ایک, تم آدم کے بیٹے ہو, تم آدم کی سنتان ہو, تم حوا کے بیٹے ہو, تم آشو کے پتر ہو, تم شتروپا کی سنتان ہو, تمہارا باپ ایک, تمہاری ماں ایک. مجھے میڈیا والے دکھائیں آج جو کتوں کی طرح ڈیبیٹ میں بھونک رہے ہیں, وہ مجھے بتائیں اتنی بڑی انسانیت کس دھرم کے اندر موجود ہے جو ساری دنیا کے انسانوں کو ایک باپ اور ایک ماں کا سنتان کہہ رہا ہو, ایک ہی باپ اور ایک ہی ماں کی اولاد کہہ رہا ہو, تمہارا باپ ایک, تمہاری ماں ایک. اسلام ہمیں کہتا ہے تم کسی پر ظلم نہ کرو, کسی کو مت ستاؤ, تمہارا باپ ایک ہے, تمہاری ماں ایک ہے, تم آدم کے بیٹے ہو, تم حوا کی اولاد ہو. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا, ہم نے تم کو شعبوں میں, قبیلوں میں اس لیے بانٹا ہے, ہم نے تمہیں شعبوں میں, قبیلوں میں اس لیے رکھا ہے, ہم نے تمہاری ذاتیں برادریاں اس لیے بنائی ہیں تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. اس لیے نہیں بنائی کہ خان یہ کہے کہ میں سب سے افضل, انصاری کہے کہ ہم سے اونچا کوئی نہیں, ترک کہے کہ ہم سب سے بڑے, پٹھان کہے کہ ہم تو اصلی انسان ہیں. ایسے نہیں, تم ایک باپ کے اور ایک ماں کے بیٹے ہو. ہم نے قبیلے بنائے ہیں, برادریاں بنائی ہیں تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو, ایک دوسرے کو چن سکو. کوئی بڑا نہیں, کوئی چھوٹا نہیں. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ, تم میں بڑا وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہے. اسلام یہ کہتا ہے, ہاں سنو, اسلام یہ کہتا ہے, غور سے سنو, محمد رسول اللہ نے فرمایا اگر تم بائک سے جا رہے ہو, موٹر سائیکل کا سفر کر رہے ہو, فور ویلر کا سفر کر رہے ہو, سواری پہ گزر رہے ہو, اونٹ پہ جا رہے ہو, گھوڑے پر بیٹھے ہو, کسی بھی سواری کر رہے ہو اور تمہاری نظروں کے سامنے ایک پتھر پڑا ہوا نظر آ جائے, سڑک پر, روڈ پر ایک پتھر پڑا ہے, کیلے کا چھلکا پڑا ہے, شریعت کہتی ہے, اسلام کہتا ہے, تمہاری نظر جب اس پتھر کے اوپر پڑ جائے, اے میڈیا والوں لکھو, یہ مانوتا بتائی ہے اسلام نے, یہ انسانیت سکھلائی ہے اسلام نے کہ اپنی گاڑی سے اترو, فور ویلر سے اترو, موٹر سائیکل سے اترو, گھوڑے سے اترو, گدھے سے اترو, سواری سے اترو, اونٹ سے اترو, اس پتھر کو ہٹا دو. یہ مت دیکھو کہ یہ ہندوؤں کی بستی ہے, ہندو گرے گا پتھر سے ٹکرائے گا, میرا باپ کا کیا جا رہا ہے. یہودی کی بستی ہے, یہودی مرے گا, میرے باپ کا کیا جا رہا ہے. عیسائی کی بستی ہے, عیسائی مرے گا, میرے باپ کا کیا جا رہا ہے. فرمایا اماطۃ الاذى عن الطریق, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا ایمان کا ایک حصہ ہے, ایمان کا ایک شعبہ ہے, ایمان کی ایک برانچ ہے. اگر تم مومن ہو تو اس نقصان دینے والی چیز کو راستے سے ہٹا دو. جو اسلام کیلے کے چھلکے پر پیر رکھنے سے پھسل جانا تمہارا گوارا نہ کر رہا ہو, ہندو بھائیو, عیسائیو, یہودیو, غور سے سنو, میری آواز تم تک پہنچ جائے گی, اس جلسے سے نہیں تو یوٹیوب چینلوں سے پہنچ جائے گی. اسلام کو یہ بھی گوارا نہیں کہ کوئی ہندو, کوئی عیسائی, کوئی جینی, کوئی بدھسٹ, کوئی سکھ, کوئی کرسچن کیلے کے چھلکے پر پیر رکھ کے پھسل جائے, یا کوئی بچہ یا بوڑھا پھسل جائے اور گر جائے اور اس کو چوٹ لگ جائے. اسلام اتنا بھی گوارا نہیں کرتا کہ کسی کو چوٹ لگ جائے, گر جائے. وہ تمہارا قتل ہوتے ہوئے دیکھنا کیسے گوارا کر لے گا, وہ تمہیں مرتا ہوا دیکھنا کیسے گوارا کر لے گا. اسلام کی تعلیم تو یہ کہتی ہے کہ کسی کے پیر کیلے کے چھلکے پر پڑے اور وہ گر جائے, اس سے بہتر ہے کہ کیلے کا چھلکا ہٹا دو, پتھر ہٹا دو, تکلیف دہ چیز ہٹا دو. یہ اسلام کہتا ہے.